बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा वाक़या लेकर आया हूँ कि जिसे सुनकर शायद आप भी अपने आंसू रोक ना पाएं। एक रात हमारे हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा के घर आए। हज़रत फ़ातिमा और हज़रत अली दोनों सो चुके थे, जबकि हज़रत हसन भूख की वजह से रो रहे थे। रोने की आवाज़ सुनकर हज़रत फ़ातिमा उठने लगी तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बेटी फ़ातिमा से कहा कि तुम लेटी रहो, और फिर खुद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बर्तन लिया और बीच आंगन में खड़ी एक बकरी का दूध निकालकर हज़रत हसन को अपने हाथों से दूध पिलाया। हज़रत हसन ने पेट भरकर दूध पिया और फिर खामोशी से सो गए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि एक बार हम लोग हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे कि इतने में एक औरत दौड़ती हुई आई और कहने लगी कि ऐ अल्लाह के रसूल, हसन व हुसैन कहीं खो गए हैं, बहुत देर से नज़र नहीं आ रहे हैं, फ़ातिमा बहुत परेशान है। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा इकराम से फरमाया कि जल्दी उठो और मेरे बच्चों को तलाश करो। तमाम सहाबा इकराम मदीना में हर तरफ फैल गए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगा। बहुत देर तलाश करने के बाद भी हसन हुसैन कहीं नज़र ना आए। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बहुत परेशान थे और बेचैन होकर अपने बच्चों को ढूंढ रहे थे। अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जंगल की तरफ जाने वाले एक पहाड़ पर चढ़ने लगे। काफ़ी देर ऊपर चढ़ने के बाद दूर से हमें दो बच्चों की झलक नजर आई। हम समझ गए कि ये हसन और हुसैन ही है, इसीलिए हमने अपने कदमों की रफ्तार तेज कर दी और जल्दी से हसन और हुसैन के पास पहुंचे तो देखा कि हसन और हुसैन एक दूसरे से चिमटे खड़े हैं और उनके सामने एक काला नाग अपनी दुम पर खड़ा फुंकार रहा है। उसके मुंह से आग निकल रही थी। ये नाग अल्लाह ताला ने भेजा था ताकि हसन हुसैन आगे जंगल में ना जा सके, क्योंकि उस जंगल में भेड़िया बहुत थे और वो हसन हुसैन को नुकसान पहुंचा सकते थे। इसीलिए अल्लाह ने अपने इन जन्नत के फूलों की हिफाजत के लिए एक जहरीला नाग भेज दिया, जो कि इन दोनों को आगे बढ़ने से रोक रहा था। और ये बच्चे उस जहरीले नाग को देखकर इतना डर गए कि एक दूसरे से चिमटकर रो रहे थे। जब उस नाग ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखा तो मुड़कर जंगल की तरफ चला गया। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर हसन और हुसैन को गले से लगा लिया और उनके चेहरे पर हाथ फेरते हुए फरमाया, ऐ मेरे बच्चों, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हो, तुम मेरे अल्लाह के नज़दीक कितने इज़्ज़तदार हो। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन को दाएं कंधे पर और हज़रत हुसैन को बाएं कंधे पर सवार किया और उन्हें लेकर मदीना की तरफ चल दिए। हज़रत सलमान फ़ारसी फरमाते हैं कि मैंने जब ये मंज़र देखा तो हसन और हुसैन से कहने लगा कि ऐ बच्चों, आज तुम्हारी सवारी तो बहुत अच्छी है। तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवारी के साथ सवार भी बहुत अच्छे हैं। एक रोज़ हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए तो अचानक हसन और हुसैन के रोने की आवाज़ कानों में पड़ी तो बेचैन हो उठे और जल्दी से अपनी बेटी फ़ातिमा के घर पहुँचे और जाकर दरवाज़ा खटखटाया। हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अंदर से पूछा कि कौन है। तो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारा वालिद हूँ। इस पर हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा कहने लगी कि अब्बा जान, अभी मैं दरवाज़ा नहीं खोल सकती, क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी चादर नहीं है कि मैं उससे अपना जिस्म छुपा सकूँ। मेरी पुरानी चादर फट चुकी है और जो मौजूद है उससे अगर मैं सर ढांपती हूँ तो पैर खुल जाते हैं, और अगर पैर ढांपती हूँ तो सर खुल जाता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब बेटी की ऐसी हालत सुनी तो दिल भर आया और अपनी चादर दीवार के ऊपर से घर में फेंकी
اور کہا کہ اے بیٹی فاطمہ اس چادر کو اوڑھ لو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جلدی سے وہ چادر اوڑھی اور جا کر دروازہ کھولا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جیسے ہی اپنی بیٹی فاطمہ کا چہرہ دیکھا تو بہت غمگین ہو گئے، کیونکہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے خوبصورت بیٹی حضرت فاطمہ کا چہرہ اس وقت کمزوری کی وجہ سے پیلا پڑ چکا تھا، آنکھوں کا رنگ اترا اترا سا تھا اور چہرے پر ایک عجیب سی اداسی چھائی تھی۔ ایسی حالت دیکھ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا کہ اے بیٹی تو نے یہ اپنی کیا حالت بنا رکھی ہے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ اے میرے پیارے ابا جان، آج کئی دن گزر چکے ہیں، میں نے کچھ بھی نہیں کھایا، بھوک سے میری ایسی حالت ہو چکی ہے کہ میں چارپائی سے اٹھنے کی بھی طاقت نہیں رکھتی۔ بیٹی کی ایسی حالت دیکھ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے اور پھر اپنی بیٹی فاطمہ کو گلے سے لگا کر بہت دیر تک روتے رہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے میری پیاری بیٹی، میرے بچے حسن و حسین کیوں رو رہے تھے؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ اے میرے ابا جان، وہ 2 دنوں سے بھوکے ہیں، گھر میں کھانے کو کچھ بھی نہیں، اسی بھوک سے پریشان ہو کر وہ دونوں رو رہے ہیں۔ یہ سن کر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ سے کہا کہ اے میری بچی پریشان نہ ہو اور جاؤ حسن و حسین کو میرے پاس لے کر آؤ۔ تو حضرت فاطمہ اپنے دونوں بچوں کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا انگوٹھا حسن کے منہ میں رکھ دیا تو وہ بڑے مزے سے اسے چوسنے لگے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ایک ایسا معجزہ تھا کہ جس کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ اس وقت حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے انگوٹھے سے دودھ نکل رہا تھا کہ جسے پی کر حضرت حسن کا پیٹ بھر گیا اور وہ خاموش ہو گئے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر حضرت حسین کے منہ میں اپنا انگوٹھا رکھا اور وہ بھی بہت دیر تک اسے چوستے رہے۔ تبھی ظہر کی اذان ہونے لگی اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسجد چلے گئے۔ اس واقعے کو ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک روز حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے گھر میں بیٹھے تھے کہ تبھی حضرت فاطمہ گھر آ پہنچی۔ اچانک بیٹی کو گھر آتا دیکھ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے بیٹی فاطمہ خیریت تو ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ تو حضرت فاطمہ نے اپنے دوپٹے کا ایک کونا کھولا اور اس میں بندھی آدھی روٹی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے رکھتے ہوئے کہنے لگی کہ ابا جان، یہ آدھی روٹی میں آپ کے لیے تحفے میں لائی ہوں، آپ اسے قبول فرما لیجئے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے فاطمہ کیا بات بنی؟ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، ہم سارے گھر والے کئی دنوں سے بھوکے تھے، میرے شوہر حضرت علی نے جا کر کچھ کام کیا اور تھوڑا سا آٹا لے کر آئے، میں نے اس سے کچھ روٹیاں بنائی، ایک روٹی حسن کو کھلائی اور دوسری حسین کو، ایک روٹی میرے شوہر علی نے کھائی اور ایک روٹی غریب سائل کو پکڑا دی، آخر میں ایک روٹی میرے حصے میں بھی آئی۔ تو جب میں وہ روٹی کھانے بیٹھی تو خیال آیا کہ اے فاطمہ، ہو سکتا ہے تم تو آرام سے اپنے گھر میں بیٹھی روٹی کھا رہی ہو اور تمہارے والد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کئی دنوں سے بھوکے ہو۔ تو اے ابا جان، جیسے ہی میرے دل میں یہ خیال آیا تو میں اپنے حصے کی آدھی روٹی دوپٹے میں باندھ کر آپ کی خدمت میں لے کر آئی ہوں، آپ اسے قبول فرما لے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی بیٹی فاطمہ کو محبت کی نظر سے دیکھا اور وہ روٹی اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا کہ اے میری بچی، قسم ہے اس ذات کی کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، آج 3 دن گزر گئے کہ میرے پیٹ میں کھانے کا ایک لقمہ بھی نہیں گیا۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے اور پھر ان کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے۔ تو حضرت عمر کا ڈر لوگوں میں بہت زیادہ تھا،
यहाँ तक कि बच्चे भी हजरत उमर को देखकर भाग जाते थे। एक बार हजरत हसन कुछ लड़कों के साथ घर के बाहर खेल रहे थे कि तभी उधर से हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु का गुजर हुआ। जब बच्चों ने हजरत उमर को देखा तो सब खेल छोड़कर भाग गए। हजरत हसन रदियल्लाहु ताला अन्हु अकेले बचे। ये देखकर हजरत हसन को बहुत तेज गुस्सा आया कि हजरत उमर की वजह से मेरा सारा खेल बर्बाद हो गया। तो उन्होंने गुस्से में हजरत उमर से कहा कि क्या तुम मेरे नाना के गुलाम नहीं हो। ये सुनकर हजरत उमर रोने लगे और हजरत हसन को अपनी गोद में बिठाते हुए कहा, ऐ मेरे बच्चे, कयामत के दिन भी इस बात की गवाही दे देना कि मैं तुम्हारे नाना का गुलाम हूँ। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की ये छोटी सी वीडियो, ये वाक़या आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक किया करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।